अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि ihsaनिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा मा ज़िलना मअल किताबि उम्दतुत तालिब मिन नैलिल मआरिफ शेख अल-अल्लामा मंसूर इब्न यूनुस इब्न इदरीस अल-बुहती अल-हम्बली रहमहुल्लाह अल-मुतवफ़्फ़ा फ़िल क़र्न अल-हादी अशर मिन अल-हिजरा। उम्दतुत तालिब मिन नैलिल मआरिफ, इस किताब की तशरीह हम देख रहे हैं और ये हमारा दर्स नंबर 40 है, 40 इस किताब में, जिसमें से पहले 19 दर्स जो है वो किताब तहारत पे हैं और उसके बाद से अभी तक जितने भी हैं ये किताब सलात में जारी हैं। और इंशाअल्लाह आने वाले कुछ और दिन, मैं समझता हूँ कि 2 हफ्ते या उससे ज़्यादा किताब सलात में ही गुजरेंगे। उसके बाद किताब ज़कात आएगी। तो अभी मैं समझता हूँ और 15 से 20 दर्स शायद और लगेंगे। खैर, इस वक्त जो है हम बाब सलात अहलिल आज़ार में है कि वो लोग जो उज़्र वाले हैं, जिनको उज़्र है जमात की नमाज से, जिन लोगों को यानी उज़्र है कि वो मुस्तस्ना है उससे, उनके लिए इजाज़त है कि वो उसको तर्क कर दें, तो ऐसे लोगों की नमाज का क्या मामला है, वो कैसे नमाज पढ़ेंगे? क्योंकि चाहे जो हो, हर हाल में नमाज तो पढ़ना है। और इस चीज़ को हम देख चुके थे कि सलातुल खौफ, अगर जंग के हालात हैं तो भी नमाज पढ़ना है, तो फिर मर्ज या और किसी वजह से नमाज का छोड़ना दुरुस्त नहीं है। जमात का तर्क करना अलग चीज़ है, नमाज का छोड़ना अलग चीज़ है। जमात तर्क की जा सकती है किसी उज़्र की बिना पे, लेकिन नमाज को तर्क कर देना किसी उज़्र की बिना पे ये दुरुस्त नहीं है। तो इन लोगों की नमाज की कैफियत क्या है, उसका बयान यहाँ होगा कि जो अहले आज़ार हैं, जिनके पास उज़्र है जमात को छोड़ देने का, जुमा को छोड़ देने का, उन लोगों का नमाज का तरीका क्या होगा। मसलन मरीज़ है या कोई आदमी है, कुछ मतलब आजिज़ आ गया है, उसके पास यानी कि कुदरत नहीं है, ताकत नहीं है, कि या किसी वजह से कुदरत और ताकत तो है लेकिन किसी वजह से वो नहीं जा सकता, जिसका बयान आएगा। तो ऐसे लोगों को नमाज किस तरह अदा करनी है और उनका क्या मामला होगा। इसी तरह से मुसाफिर है, उसका क्या मामला होगा। तो ये सारी बातें इंशाअल्लाह आएंगी इस बाब में, और इस बाब में अलग अलग फसल आएंगे और अलग अलग फसल में इन सभी का बयान आएगा। मसलन मुसाफिर का बयान आएगा, उसके बाद जमा करना, 2 नमाजों को साथ में पढ़ना, ज़ोहर असर मगरिब इशा, इसका क्या मामला है। ये सारी बातें आएंगी इंशाअल्लाह। तो कहते हैं बाबू सलात अहलिल आज़ार तल्ज़मु मकतूबतुन मरीदन क़ाइमन फ़इल्लम यस्तती फ़क़ाइदन फ़इल्लम यस्तती फ़अला जंबिन। असल में ये जो जुमला है पूरा यहाँ से यहाँ तक एक हदीस है इमरान इब्न हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की। ये वैसी की वैसी हदीस से जुमला लिया गया है कि मरीज आदमी के लिए नमाज पढ़ने का तरीका क्या है। सबसे पहले तो ये कि जो मकतूबा हैं, यानी जो फ़र्ज नमाजें हैं, मरीज के लिए लाजिम है कि वो खड़े होकर अदा करे। सभी के लिए वही है, क्योंकि क़ियाम जो है फ़र्ज नमाजों में नमाज का रुकन है, उसका पिल्लर है, उसको छोड़ा नहीं जा सकता, चाहे वो मरीज ही क्यों ना हो। तो तल्ज़मु मकतूबतुन मरीदन क़ाइमन, इस हालत में कि आदमी मरीज है तो भी खड़े होकर वो नमाज पढ़ेगा। फ़इल्लम यस्तती, लेकिन अगर आदमी इसकी इस्तिताअत ना रखता हो, इसकी कुदरत ना रखता हो कि खड़े होकर नमाज पढ़ सके, उसके पास यह कुव्वत, ताकत, कुदरत नहीं है, किसी वजह से इजाज़त नहीं है कि खड़े होकर नमाज पढ़ सके, फ़क़ाइदन, तो फिर उस सूरत में वो बैठ के नमाज पढ़ेगा। फ़इल्लम यस्तती, और अगर इसकी भी कुदरत नहीं रखता है कि बैठ के भी ना पढ़ सके, फ़इल्लम यस्तती फ़अला जंबिन, तो फिर वो लेट करके नमाज पढ़ेगा। और लेटने में 2 हालतें हैं। पहली कहते हैं वल अयमनु अफदल, सीधे हाथ की तरफ मुड़ करके पढ़ना, यानी सीधा सीधी तरफ मुड़ के लेट कर, सीधी तरफ लेट करके पढ़ना, और सीधे करवट लेट करके पढ़ना, ये अफजल है। वह तसीह अला ज़हरिही, और इसी तरह से अगर सीधी करवट लेट कर पढ़ना भी मुमकिन नहीं है, तो फिर पीठ के बल लेट कर भी आदमी पढ़ सकता है नमाज को, सीधा पीठ के बल लेटे और पढ़ सकता है। वह तसीह अला ज़हरिही व तुकरहु मा कुदरतिन अला जंबिन व इल्ला तअय्यन, और अगर कुदरत होने के बावजूद, यानी मुड़ कर के, अला जंबिन,
सीधी करवट लेकर के पढ़ने की कुदरत होने के बावजूद अगर आदमी कमर के बल लेट करके पढ़ता है तो ये मकरूह है, क्योंकि ज्यादा अफजल वो है कि आदमी सीधी करवट पर पढ़े, मुड़ करके अगर खड़े होकर या बैठकर नहीं पढ़ सकता है तो। वह इल्ला, और अगर कुदरत नहीं है, यानी उसके पास कुदरत नहीं है, तअय्यना अला जहरी, तो फिर उस सूरत में वो जो है पीठ के बल पढ़ सकता है, यानी उस वक्त जो कराहत है वो चली जाएगी। क्यों? क्योंकि अब उसके पास कुदरत ही नहीं है जो है सीधी करवट पढ़ने की। तो जब आदमी सीधी करवट पर पढ़ेगा नमाज को, तो कैफियत क्या होगी, कैसे पढ़ेगा भाई? सीधी करवट पर एक तो यह है कि आदमी पीठ के बल लेट जाए, और एक ये है कि सीधी करवट। तो जब सीधी करवट लेटेगा तो उसका जो मुंह है, चेहरा है, वो किबला रुख होना चाहिए, यानी उस किबले की तरफ फेस करेगा, वो सीधी करवट को किबले की तरफ फेस कर देगा। और जब पीठ के बल लेट के पड़ता है तो वह रिजलाहु लिल किबलती, तो उसके दोनों पैर किबले की तरफ होंगे। जब लेटेगा और लेट के, यानी पीठ के बल पड़ रहा है, नमाज लेट करके पीठ के बल लेटा और पढ़ रहा है, तो उस सूरत में उसके दोनों पैर किबले के तरफ होंगे, किबला रुख होंगे। और यूमी राकियन व साजिदन व यखफिदुहु, यूमी ईमा कहते हैं इंजाल रास, सर के झुकाने को। यानी ये आदमी जो चाहे सीधी करवट लेट कर पड़े या पीठ के बल सीधा लेट कर पड़े, ये गर्दन से, सर से जो है सजदा और रुकू करेगा, उसको थोड़ा सा मुंह करके और झुका के सर को उठाएगा, थोड़ा सा नीचे करेगा, यानी सजदे में थोड़ा सा ज्यादा झुकाएगा सर को रुकू के मुकाबले में। इसको यूमी कहते हैं कि सर से इशारा करके सर को झुका करके रुकू और सुजूद करना, तो इसको ईमा कहा जाता है। तो यूमी और राकियन व साजिदन वो यखफिदुहु, जब सुजूद करेगा तो थोड़ा सा सर को ज्यादा झुकाएगा रुकू के मुकाबले में। फ़इन अजज़ा, अगर इसकी भी कुदरत नहीं रखता है तो औमा भी आईनी ही, तो फिर अपनी आंखों से ही जो है ईमा करेगा, यानी आंखों की जो पलकें हैं उससे रुकू के लिए थोड़ा सा पलकों को नीचे करेगा और सजदे के लिए और ज्यादा करेगा। अब इसमें एक और चीज ये आती है कि अगर कोई कुदरत ना हो तो बाज लोग कहते हैं कि उंगली के इशारे से भी कर लेगा, लेकिन ये दुरुस्त नहीं है, ये कहीं से भी साबित नहीं है। बल्कि फिर ऐसा आदमी युसल्ली भी कल्बी ही, फिर अपने दिल से ही पड़ेगा, यानी उसको, उसके पास और कोई तरीका नहीं है, किसी भी चीज की कुदरत नहीं रखता है तो नमाज तो पढ़ेगा, बहरहाल नियत भी बांधेगा, हर चीज करेगा, लेकिन बेकल्बी ही, अपने दिल से, अपने दिल में सारे अमाल करेगा। उसके बाद कहते हैं वमन अजजा औ कदरा फी असनाइहा इंतकला इलल आखरी वमन कदरा अला क़ियामिन व क़ुऊदिन दूना रुकूइन व सुजूदिन औ मआ बिरुकूइन क़ाइमन व सुजूदिन क़ाइदन। इसी तरह से कोई आदमी है जो आजिज आ जाए दौरान नमाज, या उसके अंदर कुदरत आ जाए दौरान नमाज। मसलन एक आदमी था जो खड़े होकर नमाज पढ़ रहा था, कोई ऐसा मसला पेश आया कि अब वो खड़ा नहीं रह सकता, नमाज में ही कोई तकलीफ हुई, परेशानी हुई, पैर में नस वगैरह खिंच गई, अब मुमकिन नहीं है कि वो खड़ा होकर पढ़ सके। तो ये आदमी दौरान नमाज क्या करेगा, खड़ी हुई हालत से फौरन मुंतकिल हो जाएगा बैठने की हालत में। क्यों? क्योंकि खड़े होकर नहीं पढ़ सकता, तो अगला जो स्टेप है क्या है, बैठ के आदमी पढ़ेगा। यानी कि इस तरह से ये तरतीब में है, आदमी या तो खड़े होकर पढ़े, फिर वो इस्तिताअत नहीं रखता तो बैठ कर, वो इस्तिताअत नहीं रखता तो लेट कर, और लेटने में भी पहले राइट साइड वाला ऑप्शन है और उसके बाद फिर कमर के बल, पीठ के बल लेटना है। तो ये जो है इस तरतीब में है। तो इसीलिए एक आदमी जो कि दौरान नमाज अपनी कुदरत को खो देता है, खड़ा नहीं हो सकता है, तो वो फौरन बैठ जाएगा। इसी तरह से कोई आदमी कुदरत रखता था, या दौरान नमाज जब उसने नमाज शुरू की तो उसके पास कुदरत नहीं थी, मसलन पैर में कोई तकलीफ थी, खड़ा हो नहीं हो सकता था, तो नमाज की शुरुआत बैठ कर की, लेकिन बाद में उसको ये महसूस हुआ कि वो खड़ा हो सकता है, तो उसे चाहिए कि फौरन अपनी बैठने वाली हालत से मुंतकिल होकर के खड़े वाली हालत में, खड़े हालत में पहुंच जाए। तो कहते हैं वो मन अजज़ा औ क़दरा फ़ी असनाइहा इंतक़ला इलल आखिर, दूसरी पोजीशन में पहुंच जाएगा। बैठा है तो खड़ा हो जाएगा, खड़ा है तो बैठ जाएगा, अगर अपनी उस कैपेसिटी को, उस कुदरत को खो चुका है तो। वमन क़दरा अला क़ियामिन व क़ुऊदिन दूना रुकूइन व सुजूदिन औ मअ बिरुकूइन क़ाइमन व सुजूदिन क़ाइदन। अब कई मरतबा ये देखने में आता है कि लोग यानी चलने फिरने पे कुदरत रखते हैं, पूरे बाजारों में घुमवा लो कोई तकलीफ नहीं होगी, लेकिन जब मस्जिद में आएंगे तो शुरुआत से लेकर आखिर नमाज कुर्सी पर बैठकर पढ़ेंगे। उसके अलावा पूरे मार्केट में घूम सकते हैं, कोई मसला नहीं है। लेकिन मसला कब आता है? जब मस्जिद में आते हैं
کرسی پکڑیں گے، آپ شروعات سے لے کر آخر تک پوری نماز کرسی پر ادا کریں گے، یہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ اگر آپ اٹھ کر کے مسجد تک چل کے آ سکتے ہو اور چل کر مسجد سے گھر تک جا سکتے ہو اور بازار میں گھوم سکتے ہو، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہو، اور قیام جو ہے ایک رکن ہے نماز کا، تو رکن کو آپ کیسے چھوڑ سکتے ہو؟ اگر مانو کسی کے آدمی کے پاس فرض کیا جائے کہ ٹھیک ہے کھڑے رہنے کی بھی قدرت نہیں ہے، تو کم سے کم اتنی تو قدرت ہوتی ہے کہ بھائی کچھ دیر کھڑا رہے، جیسے ہی یہ محسوس کرے کہ اب تکلیف ہو رہی ہے بیٹھ جائے، پھر جب تھوڑی سی طاقت محسوس کرے پھر کھڑا ہو جائے، پھر بیٹھ جائے۔ یہ زیادہ درست ہے، زیادہ بہتر ہے، بجائے اس کے کہ آدمی شروعات سے لے کر آخر نماز بیٹھ کر ہی ادا کرے، جبکہ ممکن یہ ہے کہ ہو سکتا ہے اس کو صرف رکوع اور سجود میں پریشانی ہو، کہ بھائی رکوع کرتا ہے کمر دکھتی ہے، سجود کرتا ہے آنکھوں کی وجہ سے آنکھوں میں کوئی پریشانی ہے، تکلیف ہے، سجدہ نہیں کر سکتا ورنہ سر دکھے گا، اسی طرح سے رکوع کرے گا جھکے گا کمر دکھے گی یا سر دکھے گا، آنکھوں میں کوئی پریشانی ہے کوئی بیماری ہے۔ تو رکوع اور سجود سے کوئی آدمی ممکن ہے کہ اس کے پاس قدرت نہ ہو رکوع اور سجود کرنے کی، تو ایسی صورت میں یہ آدمی اس آدمی کو چاہیے کہ صرف جتنا اس کے پاس یعنی عذر موجود ہے صرف اتنے کے لیے رخصت لے، پوری نماز جو ہے بیٹھ کر کے ادا نہ کرے، یہ درست نہیں ہے، اس کی نماز صحیح نہیں ہوگی اگر ایسا کرتا ہے تو۔ اسی چیز کو یہاں بیان کیا جا رہا ہے کہ من قدر اعلی قیام وقود، ان کے ایک آدمی جو قیام پر کھڑے رہنے پر اور بیٹھنے پر قادر ہے، قدرت رکھتا ہے، لیکن رکوع اور سجود نہیں کر سکتا کسی بیماری کی وجہ سے، سر درد ہوتا ہے آنکھوں کی تکلیف کی وجہ سے، تو یہ آدمی رکوع کے لیے کھڑے کھڑے ایما کرے گا، یعنی کھڑا رہے گا، جب کھڑا رہے گا قرات ہو گئی، اس کے بعد جب امام جو ہے رکوع میں جائیں گے تو یہ آدمی کھڑا رہے گا اور صرف گردن سے رکوع کر لے گا جھکا کر کے، اور جب سجدے کی باری آئے گی تو یہ کھڑے کھڑے سجدہ نہیں کرے گا، کیوں؟ کیونکہ بیٹھنے کی جو ہے قدرت رکھتا ہے یہ، تو یہ آدمی بیٹھ جائے گا، جب سب بیٹھیں گے سجدہ کرنے کے لیے یہ بھی بیٹھے گا، لیکن جھکنے کی جگہ زمین پر سجدہ کرنے کی جگہ اب یہ سجدہ بھی ایما کے ذریعے کرے گا، سر کے اشارے سے سجدہ کرے گا۔ تو یہ طریقہ ہونا چاہیے۔ فاتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ سے ڈرو جتنا تمہاری قدرت اور کیپیسٹی ہے، تو کھڑے رہو جب تک کھڑے رہ سکتے ہو، جب لگے کہ طاقت جا رہی ہے نہیں کھڑے رہ سکتے پھر بیٹھ جاؤ، پھر کھڑے ہو جاؤ پھر بیٹھ جاؤ، اسی طرح سے جتنی چیزیں کر سکتے ہیں اتنی آدمی کو چاہیے کہ نماز میں جو رکن ہے اس کو پورا پورا کرے، باقی جس میں وہ معذور ہے اس کے لیے تو وہ معفون عنہ ہے۔ اسی چیز کو یہاں پر بیان کیا ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں وَلِمَرِيدٍ يُطِيقُ قِيَامًا الصَّلَاةُ مُسْتَلْقِيًا لِمُدَاوَاةٍ بِقَوْلِ طَبِيبٍ مُسْلِمٍ ثِقَةٍ وَيُفْطِرُ بِقَوْلِهِ إِنَّ الصَّوْمَ يُمَكِّنُ الْعِلَّةَ۔ اب ایک چیز اس سے پہلے کہ آگے بڑھے یہ سمجھ لیں کہ بنیادی قاعدہ یہ ہے کہ کبھی بھی جو رخصت ہے جو کنسیشن ہے اس کا غیر ضروری فائدہ نہیں اٹھانا چاہیے، اسی لیے کہتے ہیں کہ الضرورۃ تقدر بقدرها لا يزيد على حد المعذور به، کہ ضرورت جو ہے اس کا ایسٹیمیشن جو ہوتا ہے کہ وہ نکالا جاتا ہے بقدرها، ایک پراپر پروپورشن میں، ایک صحیح کوانٹیٹی میں اس کا جو ہے آپ کیلکولیشن کریں گے کہ بھائی کس حد تک آپ کو جو ہے کنسیشن چاہیے کسی فعل کے اندر، آپ کو رخصت کس حد تک اس کی ضرورت ہے، یہ کون فیصلہ کرے گا اس کا؟ یہ آپ کی قدرت کی بنیاد پر ہوگا، اور یہ آپ ہی جانتے ہو۔ اگر آپ بازار میں گھوم سکتے ہو، سامان لانے کے لیے ادھر ادھر آ جا سکتے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ نماز میں 10 منٹ تو آدمی کھڑے رہ کر نماز پڑھ ہی سکتا ہے۔ اگر رکوع میں اور سجود کی قدرت نہیں ہے تو ٹھیک ہے، اس جگہ پر آدمی ایما کے ذریعے رکوع اور سجود کر سکتا ہے، لیکن باقی جو افعال ہیں نماز کے اور جو ارکان ہیں کم سے کم ان کو پوری طرح سے ادا کرے۔ یہی ہے جو بات ہے علماء نے بیان کی ہے اسی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ اگر کوئی مریض ہے جس کے پاس طاقت قدرت ہے کھڑے رہنے کی، تو اس کی جو نماز ہے مستلقیاً، یعنی کہ آدمی ہے مریض ہے اور کھڑا ہو سکتا ہے، اس کے پاس کھڑے رہنے کی قدرت ہے، لیکن اس کو لیٹایا گیا ہے، کس لیے؟ کسی خاص ٹریٹمنٹ کے لیے، کوئی دوا کے لیے اس کو لیٹایا گیا ہے کہ وہ دوا اسی وقت دی جا سکتی ہے جب وہ لیٹا رہے گا، اور اس کے لیے 24 گھنٹے لیٹے رہنا ضروری ہے، مثلا کہ اگر وہ اٹھتا ہے تو یہ دوا اثر نہیں کرے گی، یا پھر اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ پھر وہاں سے 24 گھنٹے کے لیے اگر اٹھ جاتا ہے تو پھر وہاں سے نیا 24 گھنٹے کاؤنٹ کرنا پڑے گا، پھر سے دوا دینی پڑے گی۔ ایسی اگر آدمی کی حالت ہے، اور یہ بات اگر بقول طبیب مسلم ثقۃ، ایک ڈاکٹر مسلم ڈاکٹر اور بھی ثقہ
यानी कि भरोसे मंद मुस्लिम डॉक्टर अगर ये बात कहे कि आदमी को इस तरह से लेटना ही पड़ेगा इस दवा के ट्रीटमेंट के लिए, तो उस सूरत में अब ये आदमी लेट करके नमाज पढ़ सकता है। हालांकि ये कुदरत रखता है खड़े होने की, लेकिन किसी सबब किसी वजह से इसको लेटे रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये नहीं लेटता है तो जैसे हमने देखा था कि बीमारी जो है, जो मर्ज है, वो उसके लिए तीन कंडीशंस बताई है कि वो तीन में से कोई एक चीज होगी तो माना जाएगा आप मरीज हो। क्या है वो? पहली चीज तो यह है कि ताखुर फी शिफाइन, आपकी रिकवरी में डिले हो जाए। अगर आप वो फेल करो तो आपकी रिकवरी डिले हो जाएगी। एक तो ये सूरत बनेगी, या फिर ये कि ज्यादा फी मर्द, आपके मर्ज में बीमारी में बढ़ोतरी हो जाए। या तीसरी चीज ये है कि अलम, तकलीफ, मशक्कत, पेन, दर्द ये आपको हो। तो अगर इन तीनों में से कोई एक या तीनों होते हैं तो फिर जो है कहा जाएगा कि आदमी मरीज है। तो इस सूरत में जब एक डॉक्टर कहे कि अगर ये आदमी, इसको अगर खड़े होकर ये नमाज पढ़ता है तो इसका ट्रीटमेंट लंबा हो जाएगा, क्योंकि हमें फिर नए सिरे से 24 घंटे काउंट करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर जो है ताखुर फी शिफा वाला मामला आ रहा है कि इसकी रिकवरी जो है वो डिले हो जाएगी, देर, उसमें देर लग जाएगी इसकी रिकवरी। तो उस सूरत में ये आदमी लेट करके नमाज पढ़ सकता है, हालांकि ये कुदरत रखता है खड़े होने पर। अब एक मुस्लिम डॉक्टर क्यों कह रहे हैं? क्योंकि एक मुस्लिम डॉक्टर अगर होगा, वो भी सिका, भरोसेमंद, यानी खुद नमाजी हो, ऐसा नहीं कि बस नाम का मुसलमान है, खुद नमाजी होगा, तो वो जानता होगा नमाज की अहमियत क्या है और उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, नमाज की कीमत को पहचानता होगा वो। तो अगर वो ये कहेगा कि हाँ ये आदमी लेट कर नमाज पढ़ सकता है, तो उसे असल में मालूम है कि नमाज की कीमत क्या है, और क़ियाम नमाज के रुकन में से है, और उसको छोड़ना या छुड़वाना बहुत बड़ा मसला है। तो वो गैर जिम्मेदार अंदाज में ये बात नहीं कहेगा, बहुत सोच समझ के ये बात कहेगा। जब इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं होगा तभी वो कहेगा कि हाँ आदमी लेट करके नमाज पढ़ सकता है, हालांकि खड़े रहने की कुदरत रखता है। इसी तरह से रोजे का भी मामला है, कहते हैं वो युफ्तिरू बिकौली, इसी तरह से मरीज जो है अपने रोजे को उस वक्त तोड़ेगा, यानी रोजा उस वक्त नहीं रखेगा जब ये हालत पाई जाएगी कि जैसे इन डॉक्टर ये कह दे बेकौली ही, बेकौली तबीब, यानी इन सौमा युमक्किनु लिल्लाह, यानी कि ये जो सौ है रोजा अगर ये आदमी रखता है तो ये जो इल्लत है, जो बीमारी है, ये जो मर्ज है, ये इसको बढ़ा देगा या इसको इसमें डिले कर देगा इसकी रिकवरी में, या इसको कोई तकलीफ या मशक्कत इसके लिए हो जाएगी। तो उस सूरत में आदमी को इजाजत है कि ये अपने रोजे को ना रखे, उसको छोड़ दे। उसके बाद कहते हैं, अब बयान आ रहा है कि बोट में, एरोप्लेन वगैरह में नमाज कैसे पढ़ी जाएगी। यहाँ पर बोट का जिक्र है, क्योंकि ये किताब जब लिखी गई तो उस वक्त एरोप्लेन वगैरह नहीं हुआ करते, तो कहते हैं वह तसीह फी सफीनतिन इज़ा अता बिमा युतबरु लहा, कि बोट में नमाज जो है सही है, यानी सही होगी अगर आदमी जो है उसमें, यानी कि अगर फर्ज नमाज है, नफिल का जिक्र तो बाद में आ रहा है नफिल नमाज का, अगर फर्ज नमाज है तो जैसा पहले बात गुजरी है कि आदमी का क़ियाम करना ज़रूरी है, अगरचे कि वो बोट में भी नमाज पढ़ रहा है तो क़ियाम करेगा, खड़े रहना ज़रूरी है। लेकिन किसी वजह से अगर वो, उसको इजाज़त नहीं है या वो ये नहीं कर पाता, पूरे तौर से पूरा इज्तिहाद, पूरी कोशिश करने के बाद भी अगर उसके लिए मुमकिन नहीं है कि वो आदमी खड़े होकर के जो है नमाज पढ़े, यानी खड़े होकर नमाज पढ़ने से मुराद कि उसको इस्तकबाल क़िबला भी करना पड़ेगा, उसको पूरा अंदाज़ा लगाना पड़ेगा, अच्छे से पूछ करके कि भाई क़िबला कहाँ है, क़िबला रुख होगा, उसके बाद नियत बांधेगा और पूरी नमाज क़िबले के डायरेक्शन में फेस करके अदा करेगा, वो भी खड़े होकर। अगर खड़े रहने की कुदरत नहीं है, चाहे किसी भी वजह से कि बोट ज़्यादा हिलती है या खड़ा रहेगा तो मुमकिन है कि बोट पलट जाए या इस तरह का कोई मामला हो, तो फिर आदमी के लिए वो काइदन, तो फिर वो बैठ करके नमाज को अदा करेगा। लेकिन इन सबसे पहले जो है, सबसे पहले तो ये कोशिश, चाहे ये शिप हो यानी बोट हो, सफीना हो या एरोप्लेन हो, मामला दोनों का एक ही जैसा है। एरोप्लेन में भी मसलन आदमी है, उसको सबसे पहले फ़र्ज नमाजों में, नफल नमाजों में नहीं, फ़र्ज नमाजों में तो कोशिश ये करनी चाहिए कि खड़े होकर के वो नमाज अदा करे, पूछे, इजाज़त मांगे, इजाज़त मिलती है अच्छी बात है, खड़े होकर के नमाज अदा की जाए। इजाज़त नहीं मिलती है तो उस सूरत में भी क़िबला रुख होकर ही नमाज अदा करना है। आप ये नहीं कर सकते कि जहाँ कुर्सी पे बैठे हैं वैसे ही पढ़ लें। इतनी इजाज़त आपको मिल जाएगी अगर कहेंगे अच्छा ठीक है, किसी वजह से कि भाई एरोप्लेन उड़ रहा है, इजाज़त नहीं है खड़े रहने की, मौसम ख़राब है या जो भी मामला है,
اجازت مانگے، کہیں گے اچھا ٹھیک ہے بیٹھ کے پڑھنے کی اجازت دی جائے لیکن قبلہ رخ ہو کے پڑھیں گے، ہو سکتا ہے اس کے لیے کرسی سے ہٹ کے کہیں اور جا کر بیٹھ کر پڑھنا پڑے نماز، لیکن نماز جو ہے قبلہ رخ ہو کر ہی ادا کی جائے گی، فرض نماز ہے۔ نفل نمازوں کی بات الگ ہے، آگے بات آئے گی، لیکن فرض نماز قبلہ رخ ہو کر کے ادا کی جائے گی، ایروپلین میں ہی کیوں نہ ہو۔ تو آدمی کو پہلی کوشش تو یہ ہے کہ اولاً تو اس طرح سے کرے، یا پھر اگر اس کے پاس وقت ہو کہ ایروپلین میں بیٹھنے سے پہلے اگر ممکن ہے وقت داخل ہو چکا ہے تو وہ ایئرپورٹ پہ ہی پڑھ لے، یہ بھی ممکن نہیں ہے، سفر شروع ہو چکا ہے، ایروپلین میں بیٹھ چکے ہیں، تو یہ دیکھیں خاص طور سے ظہر اور عصر کی اگر نمازیں ہیں تو یہ دیکھیں کہ جس جگہ پر پہنچنا ہے اس جگہ پر اگر وہ عصر کے وقت تک بھی پہنچ جاتا ہے، یعنی عصر کا وقت ختم ہونے سے، مثلا ظہر کا وقت تھا، ظہر سے پہلے سفر شروع ہوا، وقت داخل نہیں ہوا تھا ظہر کا، ابھی سفر شروع ہو گیا، لیکن جس مقام پہ پہنچ رہا ہے وہ اگر عصر کا وقت ختم ہونے سے پہلے وہاں پہنچ جاتا ہے تو یہ اس آدمی کو چاہیے کہ انتظار کر لے اور جس جگہ پر جا رہا ہے وہاں پہنچ کر کے ظہر اور عصر کو جمع کر کے پڑھ لے، کیونکہ ظہر اور عصر جمع کر کے پڑھی جا سکتی ہیں سفر کے دوران، تو وہاں پہنچ کر اس کو جمع کر کے پڑھ لے۔ اسی طرح سے مغرب اور عشاء کا معاملہ ہے، لیکن جب بات فجر کی آئے گی تو یہ نہیں ہو سکتا، پھر آپ انتظار نہیں کر سکتے، کیونکہ انتظار کرو گے اور وقت اگر نکل گیا تو آپ کی نماز وہ قضا ہو جائے گی، اب ادا نہیں رہے گی، تو اس صورت میں فجر کی نماز تو آپ کو ایروپلین میں ہی پڑھنا ہے، اور وہ پڑھنا ہے تو اس کے لیے کنڈیشن وہی ہے کہ کھڑے رہ کر قیام کے ساتھ پڑھیں گے، قبلہ رخ ہونا پڑے گا، اور نماز کے جتنے ارکان ہیں حتی المقدور اس کو ادا کر کے آپ کو نماز کو پورا کرنا پڑے گا۔ تو یہ معاملہ ہے فجر کی نماز کا۔ ظہر اور عصر میں انتظار کریں، وقت ہو سکتا ہے کہ آپ ظہر سے پہلے چلے ہیں، ممکن یہ بھی ہے کہ ظہر کا وقت ختم ہونے سے پہلے پہنچ جائیں، اگر شارٹ جرنی ہے تو 1.5-2 گھنٹے کی جرنی ہے، ممکن ہے کہ ظہر کا وقت ختم ہونے سے ہی پہلے پہنچ رہے ہیں، تو پھر کیوں پڑھنا ہے جو ہے ایروپلین میں، جگہ پہ پہنچ کر زمین پر نیچے ہی پڑھیں۔ تو اس طرح کا معاملہ ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں وہ قاعدہ، اگر استطاعت کھڑے ہو کر پڑھنے کی بوٹ ایروپلین وغیرہ میں نہیں ہے، آپ نے اجازت مانگی اجازت نہیں دی گئی، تو اس صورت میں بیٹھ کر پڑھیں گے۔ ان عجز عن خروج منہا، کس صورت میں؟ اگر بوٹ سے باہر نکلنے کا آپ کے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے، آپ یعنی کہ بوٹ سے باہر نکلنے سے مراد کہ آپ جب تک پہنچو گے آپ کے مقام پر تب تک آپ کا جو وقت ہے نماز کا وہ نکل چکا ہوگا۔ ان عجز عن خروج منہا وقیام بہا، اور اسی طرح سے ان عجز عن قیام بہا، اور اسی طرح سے آپ اس میں کھڑے رہنے کی بھی قدرت نہیں رکھتے ہو، وہ بھی پاسبل نہیں ہے آپ کے پاس کہ آپ اس میں کھڑے رہ کر نماز پڑھ سکو، تو اس صورت میں آپ بیٹھ کر کے نماز پڑھیں گے۔ اسی پھر کہتے ہیں کہ وَعَلَى رَاحِلَةٍ خَشْيَةَ تَعَذِّبٍ بِوَهْلٍ وَنَحْوِهِ، اسی طرح سے سواری پر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں کس صورت میں، اور یہ چاہے سفر میں ہو چاہے نہ ہو، دونوں کے لیے۔ وَعَلَى رَاحِلَةٍ، مثلا کار ہے، آدمی کار میں جا رہا ہے، کس صورت میں؟ خشیت تعظم بھی وحل، وحل کہتے ہیں شدید بارش جب ہوتی ہے اور سب جگہ پانی بھر گیا، نماز پڑھنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، تو ایسی صورت میں جس سواری پر آپ ہوگے، آج کے وقت میں پہلے ہو سکتا ہے گھوڑے اونٹ وغیرہ ہوں، آج کے وقت میں یہ ہے کہ کار میں ہے آدمی، تو آدمی کار میں ہی نماز پڑھ لے گا، اس ڈر سے کہ کہیں یہ وحل جو ہے، یہ جو سیلاب ہے، پانی ہے، کیچڑ ہے، گندگی ہے، اس میں کیونکہ نماز نہیں پڑھ سکتے، تو اس کے خوف کیا، اس کے نقصان سے بچنے کی وجہ سے آدمی اپنی راحل میں ہی اپنی سواری پر نماز پڑھ لے گا۔ لا لمرید مع قدرتی نزول و رکوب، لیکن وہ مریض جو مثلا کسی سواری پر ہے، گاڑی پر ہے، اب وہ نزول اور رکوب یعنی اترنے اور چڑھنے کی قدرت رکھتا ہے وہ مریض، تو ایسے مریض کے لیے کی نماز صحیح نہیں ہوگی کہ وہ بیٹھ کے ادا کرے، کیوں؟ کیونکہ اترنے اور چڑھنے کی جو ہے قدرت رکھتا ہے۔ اب یہ آدمی سواری پہ نماز نہیں پڑھے گا، یہ آدمی زمین پر اتر کر کے نماز پڑھے گا، یہ عام حالات کی بات ہو رہی ہے، ابھی یہ تعظم بوحلین والی بات نہیں ہو رہی ہے، عام حالات میں مریض ہے، مثلا کہتا ہے کہ نہیں میں تو مریض ہوں، میری طبیعت خراب ہے، میں گاڑی پہ ہی نماز پڑھوں گا، کار میں ہی نماز پڑھوں گا، تو یہ مریض کے لیے جائز نہیں ہے۔ اگر وہ مریض قدرت رکھتا ہے گاڑی سے اترنے کی اور گاڑی میں چڑھنے کی، پرانے وقت میں اونٹ کا یا گھوڑے کی بات تھی کہ بھائی اگر نیچے اتر سکتا ہے اور اوپر چڑھ سکتا ہے گھوڑے پر، تو اس کا مطلب ہے کہ زمین پہ نماز پڑھ سکتا ہے آدمی، بھلے بیٹھ کر پڑھ سکتا ہے، لیکن اس صورت میں یہ سواری پر بیٹھ کر نماز نہیں پڑھے گا، اور یہ بات فرض نمازوں کی ہو رہی ہے۔ اسی طرح سے کہتے ہیں وہ یصح النفل مطلقاً، اور نفل نماز جو ہے وہ تو مطلقاً، یعنی کہ آپ قبلہ رخ ہو چاہے نہ ہو، آپ کھڑے ہو کر پڑھیں چاہے بیٹھ کر پڑھیں، اگرچہ کہ کوئی آپ کے پاس عذر نہ بھی ہو تو بھی آپ کی نماز صحیح ہوگی، اس کے لیے آپ کو کھڑے رہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ
کھڑے رہنا قیام جو ہے صرف فرض نماز کا رکن ہے، نفل کا رکن نہیں ہے۔ اسی طرح سے قبلہ رخ ہونا یہ فرض نماز میں ضروری ہے، نفل نماز میں صرف آپ تکبیرۃ الاحرام کے وقت آپ کو قبلہ رخ ہونا پڑے گا، اس کے بعد آپ جس ڈائریکشن میں چاہیں آپ کی بچی ہوئی نماز جو نفل ہے وہ ادا کر سکتے ہیں، اس کے لیے قبلہ رخ ہونا ضروری نہیں ہے، اسی لیے کہتے ہیں وہ یصح النفل مطلقاً۔ اب اس درس کو یہیں روک دیتے ہیں، کیونکہ اب جو باب اس کے بعد جو فصل آئے گی وہ فی صلاۃ المسافر، مسافر کی نماز کے تعلق سے، جس میں تھوڑا سا وقت لگے گا، تو اس کی بات انشاءاللہ ہم منڈے سے کریں گے۔ آج اس کو یہیں پر روک دیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم۔